अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेरा नाम नाहिद रज़ा है और आज मैं जिन आर्टिस्ट से आपको मुतारफ़ करा रही हूँ उनका नाम है महर अफरोज़। वो हमारे मुल्क की बहुत ही ज़हीन और बहुत ही टैलेंटेड और बहुत मशहूर और बहुत ही, जिसे कहना चाहिए, मैं ये कहने में कोई वो नहीं महसूस कर रही कि बहुत ही अपने काम में बहुत ही मुश्ताक और बहुत ही यूनिक आर्टिस्ट हैं। बहुत अनयूजुअल काम और बहुत ही, जिसे कहना चाहिए, एक आर्टिस्ट होता है जो अपना जो दिल चाहे कर लिया। एक आर्टिस्ट होता है वो इससे इंस्पायर हुआ कर लिया। कोई इंस्पिरेशन तो होता है मगर उसके अंदर सोच का एलिमेंट वो डाला जाए तो 4 चांद लग जाते हैं उस आर्ट को। तो ये हमारे मुल्क की बहुत मशहूर, बहुत नामवर आर्टिस्ट महर अफरोज़ हैं। अस्सलाम वालेकुम महर। और बताइए कैसी हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, खैरियत से हूँ। हम मिलते रहते हैं, उम्र के तकाजे हैं तो कुछ चलता रहता है। सही कह रही हो। हाँ, अच्छा महर, आप कब से पेंट कर रही हैं? तकरीबन 40 साल से। 40 साल हो गए माशाल्लाह से। बहुत वाकई तवील अरसा है। 40 साल का जब कोई हो जाता है कहते हैं भाई अब तो तुम बुढ़ापे की तरफ जा रहे हो। तो 40 साल का अरसे में इनका आर्ट भी बुढ़ापे की तरफ आ गया है, मैच्योर हो गया है। तो मैं ये समझती हूँ महर कि तुमने 40 साल में कितनी नुमाइशें की? सोलो शो के हवाले से बात करिए, 17-18 तकरीबन। 17-18 सोलो शो हुए हैं। ग्रुप तो लातादाद होंगे। जाहिर सी बात है। अच्छा, मुझे ये बताइए, आपने तालीम अपनी बेसिक तो इंडिया में लखनऊ स्कूल ऑफ आर्ट से की, उसके बाद आप यहाँ आ गई, तो कब आई आप? 72 समझ लें, बिल्कुल शुरू थी। 71 के हालात बहुत ख़राब थे। असल में उसकी वजह से ही मुझे जल्दी आना पड़ा, वरना मुमकिन है कि मैं अपनी ग्रेजुएशन के बाद कुछ इंडिया में रुकती, इंडिपेंडेंट काम करती, कुछ वहाँ इस्टेब्लिश होती, लेकिन हालात की वजह से हमारे वालिदैन चूँकि पाकिस्तान में थे तो मुझे फ़ौरन ही आना पड़ा। तो इसका मतलब है आपके वालिदैन पहले यहाँ आ गए थे और आप बाद में आई और अपना ग्रेजुएशन किया आपने उसकी वजह से ही रुके वहाँ। तो वहाँ कहाँ ताया के घर रह रही थी? हाँ, ताया, हम अपने चचा के घर रहे। अपने चचा के घर रह रही थी, वहाँ रहते हुए तालीम हासिल की। पेरेंट्स आपके यहाँ आ गए थे, बहन भाई भी आ गए, खत्म करते ही आप अपने बहन भाई और माँ बाप के पास आ गए। रिजल्ट भी नहीं निकला था। अच्छा, तो बहुत आपको कैसा लगा यहाँ आके? असल में आके तो यकीनन देखें, बाद में ज़िंदगी में जो तजुर्बा होता है ये होता है कि कहीं भी आप जाएं, जहाँ इंसान बसते हैं वो हर जगह खूबसूरत होती है, लेकिन जहाँ आप पलते बढ़ते हैं उससे जो आपका एक ताल्लुक़, जो आप आँख खोल के देखते हैं, उससे जो आपका एक जज्बाती लगाव होता है वो इंसानी फितरत में वो भी शामिल है। लेकिन मुझे थोड़ी सी दुश्वारी इसलिए हुई कि 71 के बाद का दौर पाकिस्तान के लिए बहुत मुश्किल था। पूरा मुल्क, मुझे एक ज़ाहिर सी बात, एक ऐसा सदमे और कैफियत में जो उस जंग का नतीजा निकला, और मेरे लिए तकलीफ दे ये बात थी कि जिस मुल्क से आप आए हैं, आप समझ रहे हो, और जिस मुल्क में आए हैं, उन दोनों में ही वो क्लैश हुआ। तो मेरा एक जज्बाती ताल्लुक़ वहाँ से भी था, है, दोस्त, अहबाब, उस्ताद सब वहाँ से हैं। और जहाँ आप अपनी एक प्रोफेशनल लाइफ शुरू करने जा रहे हैं, वहाँ के लोगों से मुतारिफ़ होने के लिए वो वक्त मुनासिब नहीं था। उसकी वजह से मुझे वक्त बहुत लगा, क्योंकि मशरक़ी पाकिस्तान के अलग होने से वो बहुत से ऐसे आर्टिस्ट जिनको आप पढ़ते रहे थे, जैसे किबरिया है, ज़ैनुल आबदीन का नाम इतना सुना था, तो वो बड़ी अजीब थी कि आप एक ऐसी ज़हनी कैफियत में चले गए थे कि आप कहीं से आए हैं। उस जंग के नताइज बड़े अजीब थे। वो एक मुल्क जो मशरक़ी पाकिस्तान था, जहाँ के आर्टिस्ट से आप बहुत फेमिलियर थे, उनके काम से एक लगाव था, क्या आला पाए के थे, वो आपसे अलहदा हो रहे हैं। वो बड़ी अजीब सी कैफियत थी जो चंद साल रही। कहीं एक आर्टिस्ट थोड़ी, बहुत आर्टिस्ट, 6-7 साल लगे। फिर लखनऊ और कराची का अपने दो शहरों का माहौल फ़र्क था। लखनऊ एक ट्रेडिशनल तकल्लुफ़ात से भरा हुआ कल्चरल, और कराची एक कमर्शियल सिटी था। तो वो और बहुत सारे लोग कॉस्मोपॉलिटन, जैसे आप लखनऊ से दिल्ली चले जाए, बॉम्बे, जो फ़र्क आपको लगता है वही मुझे लखनऊ से कराची, मुमकिन है लाहौर जाते या कोई और ट्रेडिशनल, तो वो
تو وہ رویے ظاہر سی بات ہے تھوڑی تیز زندگی ہے, تھوڑی لوگ بھاگ رہے ہیں, ان کے پاس وقت نہیں ہے. اور پھر کراچی میں اس وقت آرٹ سین تو بہت اسٹرانگ تھا کیونکہ بہت نامور آرٹسٹ تھے, جمیل رش امام صاحب, بشیر مرزا اور احمد پرویز, شاہد سجاد. تو وہ تو اتنا مسئلہ نہیں تھا, لیکن انسٹیٹیوشنز کی کمی لگی تھی اس وقت. کوئی پراپر بڑا آرٹس کالج نہیں تھا جیسے ابھی یونیورسٹی میں ڈپارٹمنٹ کراچی میں نہیں تھا. اور چونکہ ہمارے والدین یہیں تھے تو مجھے رہنا کراچی میں تھا, کیونکہ ہم آلریڈی 4-5 سال ان سے کئی سال علیحدہ رہے تھے جو اپنی ایجوکیشن کے لیے رکے. تو سب نے کہا بھی کہ لاہور چلی جاؤ, لیکن نہ میں جانے کو تیار تھی کہ اتنے سال آپ وہاں رہے پھر یہاں آئے اور پھر آپ لاہور چلے جائیں. اسٹیبلش کراچی میں ہی ہونا تھا. تو وہ کمی اور وہ فرسٹریشن تھا. تو دو چیزیں ایک ساتھ ہو گئی تھیں. اچھا نہ صرف یہ کہ لوگ میرے لیے بہت مطلب چہرے اجنبی تھے, ظاہر کسی کو آپ جانتے ہی نہیں تھے, اور پورا شہر بھی اجنبی تھا. نہ مجھے سڑکوں کے نام معلوم, نہ مجھے جگہوں کے نام معلوم, نہ مجھے لوگوں کے نام معلوم. اچھا میں یہ بتائیے, آپ نے تعلیم تو فائن آرٹ کی لی تھی وہاں سے, 4 سال کا جو ڈپلوما کیا, 5 سال کا ڈگری جو, ہاں گریجویشن آپ نے جو وہاں سے کیا تو وہ آپ نے فائن آرٹ میں کیا, مگر آپ نے بعد میں 1 سال پرنٹ میکنگ کو دیا وہاں پر رہتے ہوئے. ہاں وہاں اصل میں یہ ہوا تھا کہ جب ہم ہندوستان میں تھے جب ہی سب کو پتا تھا کہ ہم پاکستان جائیں گے کیونکہ ہمارے والدین تھے. تو انڈیا میں ایسا ہے کہ وہاں اسٹوڈیوز اس وقت ہی بنا دیے گئے تھے, جیسے یہاں آرٹس کاؤنسل نہیں ہے, وہاں جو اکیڈمی تھی تو پروفیشنل آرٹسٹ کے لیے اسٹوڈیوز تھے. تو میں نے پرنٹ میکنگ میں, کیونکہ میرے استاد نے مجھے مشورہ دیا جو بہت اعلیٰ تھا کہ جتنا ٹیکنیکلی اپنے آپ کو تم انفارم کر لو, اسٹرانگ کر لو, کیونکہ آگے ممکن ہے جہاں تم جا رہی ہو تو تمہیں اسٹیبلش ہونے میں وقت لگے. تو پرنٹ میکنگ ایسی تھا جو اس وقت اتنا زیادہ تھا کہ پینٹنگ تو آپ انڈیپینڈنٹ کر سکتے ہیں. تو پرنٹ میکنگ اسٹوڈیو میں نے جوائن کیا تھا جو میں کالج کے بعد وہاں جا کے 2-3 گھنٹے کام کرتی تھی. اس طرح پرنٹ میکنگ میں ایک تو یہ ہوا کہ میرا کام جمع ہو گیا. پتہ وہاں کام کرتے کرتے ایک تو انڈیپینڈنٹ کیا, اور ہمارے ایک ٹیچر نے یہ بھی کہا کہ تم کالج میں جب کام کرتی ہو تو نیچرلی ٹیچرز کا انپٹ ہوتا ہے, وہ اکیڈمک چھاپ ہوتی ہے. انڈیپینڈنٹ کام کرنے سے تم میں ایک اعتماد آئے گا, ہے نا. تو جہاں تم جاؤ گی, جب جاؤ گی تو تم ایک اپنے آپ کو انڈیپینڈنٹ اور ٹیکنیکلی بہت انفارمڈ پرسن, تو تمہارے لیے وہاں اسٹیبلش کرنا آسان ہوگا. اور میرے خیال یہ بہت اعلیٰ مشورہ تھا. ایک تو وہاں کام کرنے سے یہ ہوا کیونکہ آپ پروفیشنلز کے ساتھ. اچھا یہ بتاؤ مہر کہ لکھنؤ اسکول آف آرٹ کے کچھ آرٹسٹ وہاں مشہور ہیں نکل کے وہاں سے؟ بہت سروج پال گوگی جو اس وقت ویمن آرٹسٹ کی ایک میرا خیال بہت اسٹیبلش اور اعلیٰ, اور مکل پوار ایز این اسکلپچر بہت مشہور ہے. تو 4-6 نام ہیں. ریکھا ککڑ جو ڈین ہے آگرہ کی, تو 4-5 بہت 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 نکلے ہیں. سروج تو از ون آف دا لیڈنگ پینٹرز پرنٹ میکرز ان انڈیا, بلکہ اب تو پوری دنیا میں اس کو جانا جاتا ہے. بالکل نکلے ہیں بہت سے. اور ہماری حاجرہ آپا, رابعہ آپا بھی لکھنؤ آرٹس کالج سے کر کے آئی, پاکستان میں مشہور ہے. میں یہ ضرور جانتی ہوں کہ سالڈ گراؤنڈنگ ہو تو انسان فائن میں ہو, پرنٹ میکر میں ہو, اسکلپچر میں ہو, نام پیدا کر لیتا ہے. تو گراؤنڈنگ وہاں ساؤنڈ مل گئی تمہیں, یہ بہت تم خوش قسمت ہو وہاں پڑھ کے, تمہیں بہت اچھے ٹیچرز ملے. اچھا یہ بتاؤ کہ تم نے یہاں آ کر, جب تم یہاں آئیں تو تم نے یہاں کے ایک انڈس گیلری دیکھی ہوگی, اور کوئی گیلری تھی؟ نہیں, انڈس گیلری بھی بنے ہوئے چند ماہ ہوئے تھے, 72 سال مشکل سے سال ہوا تھا. اور امام صاحب نے وہاں سینٹرل انسٹیٹیوٹ کی پرنسپل سے چھوڑ کے انڈیپینڈنٹ, اور یہ تو خیر ہے کہ اس گیلری نے کتنا بڑا رول پلے کیا آرٹسٹ کو اسٹیبلش کرنے میں, ان کو پروموٹ کرنے میں. امام صاحب سے مل کے آپ کو ایک اندازہ ہوا کہ آپ کوئی مسئلہ نہیں کہ آپ کو استاد نہ ہو, لیکن اگر آپ پہچان لیں تو استاد کسی کی بھی گفتگو, کسی کا بھی کرٹیسزم, کسی کا بھی مشورہ وہ آپ کے لیے اتنا ہی مشورہ ہوتا ہے. میں سمجھتی ہوں امام صاحب ہیں, بشیر مرزا ہیں, احمد پرویز ہیں, ان کی گفتگو, ان کی محفل اصل میں وہی تھا جو تھوڑا سا آپ کو آرٹس کاؤنسل اس وقت بہت اچھا ہوتا تھا, اور کراچی شہر بہت اچھا ہوتا تھا, محفوظ تھا, آپ کہیں بھی چلے جائیں. بشیر مرزا کی گیلری بعد میں بشیر اسی وقت, انہی نے بھی 1-2 سال پہلے جب ہم نے آرٹس کاؤنسل جوائن کیا, بی ایم نہیں چھوڑا تھا, بشیر مرزا نے چھوڑا تھا کیونکہ انہوں نے اپنی گیلری کھول لی تھی. ہاں تم نے آرٹ کاؤنسل جوائن کیا؟ ہم نے 1973 میں. رشید احمد ارشد جب بی ایم نے چھوڑا تو رشید احمد ارشد صاحب کو ضرورت تھی کوئی آرٹسٹ کی, تو ہم نے اپلائی کر دیا تھا, کیونکہ مجھے پتہ لگا کہ یہی ایک ادارہ ہے وہاں پہ جہاں پہ آپ جائیں تو آپ اپنی فیملی بنا سکتے ہیں. سمجھ ہے نا کہ میں نہیں جانتی تھی کسی کو, تو مجھے ایک ایسی جگہ چاہیے تھی جہاں میں اسٹوڈنٹ سے انٹریکشن ہو, آرٹسٹ سے ہو. تو آرٹس کاؤنسل میں ایگزیبیشنز ہوتی تھیں,
वो जगह मुझे लगा कि मैं अगर यहाँ आ गई तो मेरा लोगों के साथ इंट्रोडक्शन, तारुफ, तजुर्बा, एक्सपीरियंस, एक्सचेंज, तो वही जगह जहाँ से आप एज एन आर्टिस्ट अपने आप को मनवा सकते हैं, पहचानवा सकते हैं, दोस्ती कर सकते हैं। इस वजह से मैंने आपने तो अपना स्टूडियो भी बनाया हुआ है ना, प्रिंट मेकिंग का भी स्टूडियो है आपका? हाँ, उसके बगैर तो प्रिंट मेकिंग हो नहीं सकती। हाँ, तो मगर प्रेस आपके पास बहुत है? सालों लगे। मैंने अपनी प्रेस बनवाई फिर 88 में। प्रेस हाँ, और बनवा ली, अपना प्रेस। फिर घर में। हाँ, शुरू मगर में आपने कोई शो नहीं किया प्रिंट मेकिंग का? नहीं, शुरू के तो जितने भी शो हैं मेरे, जो 73 का पहला, 74 का मेरा पहला शो, सोलो शो था जो मैंने आर्ट्स काउंसिल में किया, और वो काम था जो मैंने इंडिया में प्रोड्यूस किया था। अच्छा, जो बल्कि प्रिंट मेकिंग पर था वो शो? पूरा 100% इट वाज अच्छा। प्रिंट मेकिंग, क्योंकि जब आप नए नए आए तो जाहिर है जो माइग्रेटेड फैमिली होती है उनके पास इतने वसाइल नहीं होते। हमारा वो तो था, प्लॉट तो था, मगर उस पर 2 कमरे बने हुए थे, उसमें हम पूरी फैमिली रह रहे होते थे, उसमें स्टूडियो की कोई गुंजाइश नहीं थी। तो वो जो मैंने वर्कशॉप में काम 1 साल किया, इंडिपेंडेंट किया, तो तकरीबन मेरे पास 30-40 प्रिंट थे। वो मैंने अरशद साहब को दिखाया जब 73 में सेंट्रल इंस्टीट्यूट ज्वाइन किया, तो उन्होंने बहुत इनकरेज किया, कहने नहीं आप मेरे शो करें अपना। चलो ये अच्छा किया तुमने, एक सोलो शो करके अपने आप को। हाँ, कुछ भी है इस प्रिंट मेकिंग का, कोई करता ही नहीं था प्रिंट मेकिंग, तो इससे तुमने करके दिखाया कि तुम कर सकती हो। तुम्हारे तो अब नाजरीन हम एक ब्रेक की तरफ चलते हैं, उसके बाद आके हम फिर अपनी बातों का सिलसिला जहाँ से टूटा है दोबारा शुरू करेंगे। थैंक यू।